मेरा नाम मोहम्मद शहाबुद्दीन हाशमी, जो कि गुज़िश्ता 42 साल से ज़ायद अरसे से मैं रोज़नामा सियासत से वाबस्ता हूँ और एक रिपोर्टर की हैसियत से तरक्की पाते हुए चीफ ऑफ द न्यूज़ ब्यूरो रोज़नामा सियासत के रुतबे पर गुज़िश्ता तकरीबन 22 साल से वाबस्ता रहते हुए हालिया अरसे में मैं रज़ाकाराना तौर पर पेशे सहाफ़त से सुबुकदोश हुआ हूँ। सबसे पहले मैं HR TV और उसके तमाम मुंतज़मीन से इज़हार तशक्कुर करता हूँ जिन्होंने मुझे उस लायक तस्वुर करते हुए मुझे HR TV के लिए कुछ इज़हार ख़याल का मौका फ़राहम किया है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि HR TV की जानिब से उर्दू की तरक्की, उसकी बका और तरवीज के लिए जो इक़दामात किए जा रहे हैं वो इंतहाई काबिल सिताइश हैं, जिन्होंने उर्दू के तरक्की व बका के लिए HR TV के ज़रिए अपना एक अहम रोल अदा किए जा रहे हैं। इस सिलसिले में जहाँ तक उर्दू की तरक्की व तरवीज का सवाल है, उस ताल्लुक़ से एक तरफ रियासती हुकूमतें, दूसरी तरफ सियासतदां, तीसरी तरफ सहाफ़त, उर्दू सहाफ़त और चौथी तरफ उर्दू तंजीमें ज़िम्मेदार हैं, जिनकी गफलत व लापरवाही की वजह से आज उर्दू अपना मुकाम हासिल करने में नाकाम साबित हो रही है। हालिया अरसे में तेलंगाना की तश्कील से क़ब्ल और तश्कील के बाद भी रियासती हुकूमतों ने उर्दू ज़बान को दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा देने का ऐलान तो किया और अहकामात भी जारी किए, लेकिन उस पर अमलावरी बिल्कुल सिफर के बराबर है। अमलावरी से मुताल्लिक़ जहाँ तक सियासी कायदीन और रियासती काबीना में शामिल मुस्लिम वज़रा के अलावा सहाफ़ती शोबे के नामवर शख्सियतों की भी ज़िम्मेदारी बराबर तस्वुर की जानी चाहिए। अगर इनकी ज़ाती दिलचस्पी और ख़ुसूसी दिलचस्पी के इजहार करने और इक़दामात करने की वजह से उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान पर अमलावरी को यकीनी बनाया जा सकता था और है, लेकिन बस हाल ये है कि हुकूमत ऐलान करती है, सियासी कायदीन उसका हर जगह उसको ढंढोरा पीटते हैं और सहाफ़ती शोबे में भी उस ताल्लुक़ से न्यूज़ें शाये की जाती हैं, लेकिन उसके साथ साथ जहाँ तक उर्दू तंजीमों का और बिलखुसूस अक़लियती तबक़े की मुख्तलिफ़ तंजीमों की जानिब से जो रोल अदा किया जाना चाहिए, वो रोल मुनासिब अंदाज में अदा नहीं किया जा रहा है कि उर्दू को जितना ही नुकसान पहुँचाने की खा वो हुकूमतों की जानिब से हो कि सियासी कायदीन की जानिब से हो या कोई और दूसरों की तरफ से भी अगर इक़दामात किए जाएं तो भी उर्दू ख़त्म नहीं हो पाएगी, क्योंकि उर्दू एक इतनी खूबसूरत ज़बान है और इतनी आसान ज़बान है जो कि गैर मुस्लिम भी उर्दू को बहुत पसंदीदा ज़बान तस्वुर करते हैं। आज जहाँ तक हो सके अगर हुकूमतें और सियासी कायदीन, सहाफ़ती शोबा और मुस्लिम तंजीमों की जानिब से बेहतर अंदाज में और सही रहनुमाई के ज़रिए, सही मौसर इक़दामात के ज़रिए उर्दू को ज़िंदा रखने के लिए इक़दामात किए जाएं, लेकिन जो रोज़मर्रा हालात में जो देखने में आ रहा है कि कोई भी ना ही हुकूमत और ना ही सियासी कायदीन और ना ही मुस्लिम तंजीमें एक फ़ाल किरदार अदा करने में नाकाम साबित होते दिखाई देते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं चूँकि गुज़िश्ता 44 साल से शोबे सहाफ़त से वाबस्ता रहते हुए जो मेरा तजुर्बा रहा है, यानी हुकूमती सतह पर, सियासी कायदीन की सतह पर और सहाफ़ती सतह पर, उसके अलावा मुख्तलिफ़ मुस्लिम तंजीमों की सतह पर जिस अंदाज में काम होना चाहिए वो काम होता दिखाई नहीं
دیتا ہے، جس کی پیش نظر میں صرف اور صرف یہ حکومت کو اور سیاسی قائدین کو، صحافتی شعبے کو اور مسلم تنظیموں کو بھی اردو کی روز بروز جو گرتی ہوئی حالت دکھائی دے رہی ہے، اردو روز بروز کمزور پڑتی جا رہی ہے، اس کے لیے ان تمام کو ذمہ دار ٹھہرانے میں میرے کو کوئی پس و پیش نہیں ہوگا۔ لہٰذا میں اب بھی ان تمام حکومت کی سطح پر اور سیاسی قائدین کی جانب سے اور صحافتی شعبے کے جانب سے اور مسلم تنظیموں کی جانب سے بہتر انداز میں عملاوری کے لیے مؤثر نمائندگی کریں، تب اردو کو برابر اس کا مستحقہ مقام دلایا جا سکتا ہے۔ اردو کو زندہ رکھنے کے لیے میں اس سلسلے میں روزنامہ سیاست کے رول کو بھی میں اجاگر کرنا چاہتا ہوں۔ ابتدائی تعلیم کے دور سے گزرنے والے بچوں کو اردو سے روشناس کرانے کے لیے مختلف اقدامات کیے جا رہے ہیں، کیونکہ انتہائی متحرک اور فعال لاہے عمل مرتب کرتے ہوئے مدارس میں اردو اساتذہ کا، یعنی چاہے وہ گورنمنٹ کے ہوں چاہے خانگی مدارس ہوں، اس میں اردو مدرسین کا تقرر کو لازمی بنانے کے لیے اقدامات کرنے کی شدید ضرورت ہے، اور یہ اقدامات اسی وقت کامیاب ثابت ہوں گے جبکہ ہم متحرک انداز میں کوئی مہم چلاتے ہوئے ہر سطح پر ان کو مجبور کیا جا سکے۔ اگر جب مجبور کیا جاتا ہے تو آپ کو مدارس سے، یعنی ابتدائی تعلیم سے ہی ان کو جیسے اردو زبان سے واقفیت ہوتی ہے، اردو زبان سیکھنے کا شوق پیدا ہوتا ہے بچوں کو، چونکہ گھر میں مادری زبان کے طور پہ بول چال کی زبان رہ جاتی ہے، اردو زبان جو سو یونیورسٹیز سے بھی جو سو ختم ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ بالکل واقعی 100% نہیں 1000% سچ ہے کہ آج جہاں تک بھی، بالخصوص آپ دوسرے یونیورسٹی کو تو چھوڑیے، عثمانیہ یونیورسٹی میں صدر شعبے کا جو سو آج تک جو سو جائیداد جو سو کئی سالوں سے مخلوع ہے، اور شعبے اردو کو جو سو برخاست کرنے کے موقف میں آ چکا ہے۔ اردو زبان کو ترقی دینے اور نچلی سطح سے اعلیٰ سطح تک فروغ دینے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلم طبقہ، بالخصوص والدین، سرپرست، طلباء کے سرپرستوں سے میری گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کو انگلش میڈیم میں ضرور پڑھائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس اسکول میں آپ کے بچوں کو انگلش میڈیم سے زیور تعلیم سے آراستہ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، انہی مدارس کے مینجمنٹ سے، انتظامیوں سے آپ لوگ بذات خود رجوع ہو کر ان انتظامیوں پر اس بات کا دباؤ ڈالیں اور اس بات کو یقینی بنائیں، اردو زبان کو بھی شامل رکھنے کے لیے اردو اساتذہ کے تقررات کو یقینی بنائیں، تاکہ اردو مسلم بچے خاص کر اردو زبان سیکھ سکیں اور اردو زبان کو اپناتے ہوئے وہ اردو زبان پر عبور حاصل کرتے ہوئے اپنی اعلیٰ تعلیم کو جاری و ساری رکھ سکیں۔ میں اس موقع پر تمام سرپرستوں سے، بالخصوص اردو تنظیموں سے اور سیاسی مسلم قائدین سے اور شعبہ صحافت سے بھی اردو کو ترقی دینے کے لیے، اردو کو برقرار رکھنے کے لیے، اردو کو فروغ دینے کے لیے ایک عملی طور پر بہتر انداز میں مہم چلاتے ہوئے اس کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کرنے کی میں پرزور اپیل کرتا ہوں۔